अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और ये जो रेड कलर का आपको डब्बा नज़र आ रहा है जिसके ऊपर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करें। और इस पर क्लिक करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि जो भी मेरी नई वीडियोस हेल्थ टिप के बारे में होगी वो आप तक बआसानी पहुंच जाएगी। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको मेरी ये वीडियोस बहुत पसंद आ रही होंगी और आप इनसे फ़ायदा भी उठा रहे होंगे। ये जो हेल्थ टिप मैं आपको देने लगा हूँ, इसको आपसे गुजारिश है कि शुरू से लेकर एंड तक देखें, तब ही आपको इस हेल्थ टिप की बारे में मुकम्मल मालूमात मिलेंगी। तो आप मैं जो भी वीडियो देता हूँ आप शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखा करें, क्योंकि हर वीडियो में जो भी टिप मैं देता हूँ उसमें मुकम्मल इंफॉर्मेशन देता हूँ और साथ ही उसका इलाज का तरीक़ाकार अगर मौजूद हो तो मैं वो भी आपको बता देता हूँ। तो प्लीज़ मेरी वीडियो शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखें, इससे आपके नॉलेज में भी इजाफा होगा और आपको उस टिप के बारे में अगर उसमें इलाज दिया हुआ है तो वो भी आप उसके मुतल्लिक जो मैं वीडियो बना रहा होता हूँ उसके मुतल्लिक जो भी इलाज होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ शुरू से लेकर एंड तक लाजमी वीडियो को देखा करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए जिल्द की बीमारियों के मुतल्लिक कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। तो आपको मैं बताता हूँ कि आपकी अगर यानी आपकी जिल्द पर ख़ारिश है या आपकी जिल्द फटी हुई है और इस पर ख़राशें और अजीब से निशानात मौजूद हैं, जिल्द का सूजना, रंग और हियत में तब्दीली और धब्बे किसी इन्फेक्शन, जिल्द की मुतअद्दिद बीमारी या एलर्जी का नतीजा हो सकते हैं। इसके अलावा किसी ऐसे शख्स से जिल्द का छू जाना जो जिल्द की किसी भी मुतअद्दिद बीमारी का शिकार हो, जिल्दी बीमारी का नतीजा हो सकता है। अगर आप महसूस करते हैं कि आप जिल्द की अमूमी बीमारियों में से किसी का शिकार हैं तो आपको अपने मुआलिज से रब्ता करके इसका मुआयना करवाना चाहिए। जिल्द की ज़्यादातर बीमारियां खफीफ होती हैं, लेकिन चंद एक बीमारियां बाज़ बड़ी बीमारियों की निशानदेही करने में मुआविन साबित होती हैं। लिहाजा मुआलिज से बर वक्त मशवरा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। हर्पर ज़ूस्टर, इस बीमारी में जिस्म पर लाल उभरे हुए धब्बे बनते हैं जो कि बाद में दर्द वाले फोड़ों में तब्दील हो जाते हैं और बाद में आपकी जिल्द पर जलन, ख़ारिश, चुभन और हसासियत की इलामात की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। अमूमन आपके जिस्म और कोलों पर नमूदार होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि ये सिर्फ उन्हीं जगहों पर नमूदार हों, बल्कि जिस्म के किसी भी मकाम पर निकल सकते हैं। ये अमूमन 2 हफ्ते तक जिस्म पर रहते हैं। आप इनसे निजात तो पा लेते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात इनके नतीजे में होने वाली दर्द और ख़ारिश कई हफ्तों, महीनों और बाज़ औक़ात सालों तक चल सकती है। इसके इलाज के लिए अमूमन जिल्द पर लगाने वाली क्रीमें, एंटीवायरल दवाइयाँ, स्टीरॉइड्स वगैरह दिए जाते हैं। इस बीमारी का जल्द अज जल्द इलाज ज़रूरी है ताकि बाद में होने वाली मुस्तकिल तकलीफ़ से बचा जा सके। हाइव्स यूटेक्रिया, इस बीमारी में जिस्म पर धब्बड़ नुमा निशान बन जाते हैं जिनमें खुजली, चुभन और जलन होती है। इन निशानात का हुजम बड़ा या छोटा हो सकता है। बाज़ औक़ात ये अलहदा और बाज़ औक़ात इकट्ठी शक्ल में भी बन सकते हैं। ये निशानात जिस्म पर किसी भी जगह पर ज़ाहिर हो सकते हैं और चंद मिनटों से चंद दिनों तक जिस्म पर मौजूद रह सकते हैं। इसके वजूहात में बहुत ज़्यादा दर्जा हरारत में रहना, गले का इन्फेक्शन, दवाओं से एलर्जी, खाने की चीज़ों और खाने से एलर्जी शामिल है। इस एडिटिव्स में डाली जाने वाली इजाफी अशिया के इलाज के लिए एंटी एलर्जी और जिल्द पर लगाने वाली क्रीमें इस्तेमाल की जाती हैं। पसोरिएसिस, जिस्म पर नमूदार होने वाले लाल रंग के मोटे उभार जो के ऊपर से सफ़ेद रंग के छिलके से ढके हुए हों,
سورائسز کی علامات ہیں۔ ڈاکٹر بتاتے ہیں کہ انسانی جسم کا مدافعتی نظام جلد کے نئے خلیات کو بہت جلد بنانا شروع کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے سورائسز ہوتے ہیں، لیکن ایسا کس بنا پر ہوتا ہے؟ یہ بات بتانے سے ڈاکٹر حضرات ابھی تک قاصر ہیں۔ سورائسز کے ابھار آپ کے سر، کونیوں، گھٹنوں اور کمر کے نچلے حصوں میں عموماً نمودار ہوتے ہیں، لیکن یہ جسم پر اور جگہوں یہ مندمل بھی ہو جاتے ہیں اور دوبارہ ظاہر ہوتے رہتے ہیں۔ اس کے علاج کے لیے کریمیں اور آئنٹمنٹ، روشنی سے علاج، انجیکشنز اور گولیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ایگزیما۔ ایگزیما بہت سی غیر متعدد علامات کے لیے استعمال کی جانے والی اصطلاح ہے، جس کی وجہ سے جلد کی سوجن، لال، خشک اور خارش زدہ جلد کا ہونا ہے۔ ڈاکٹر یقینی طور پر بتانے سے قاصر ہیں کہ ایگزیما کس وجہ سے شروع ہوتی ہے، لیکن وہ یہ ضرور بتاتے ہیں کہ اعصابی تناؤ، جلد کو نقصان پہنچانے والے صابن، الرجی کرنے والی اشیاء اور موسم وہ چند ایک عوامل ہیں جو کہ اس کی شدت کو بڑھا دیتے ہیں۔ بالغ افراد میں یہ اکثر کہنیوں، ہاتھوں اور جسم پر ایسی جگہوں پر نمودار ہوتی ہے جہاں جلد کی تہ بنتی ہے، جیسا کہ گردن، کان کی پچھلی جانب، گھٹنوں کے پچھلی جانب وغیرہ۔ ایگزیما کے علاج کے لیے کئی ادویات ہیں، جن میں سے کچھ کو جلد کے اوپر لگایا جاتا ہے اور بقیہ کو دکھایا یا انجیکشن کی صورت میں لگوایا جاتا ہے۔ گلابیہ، یہ ایسی بیماری ہے جس میں چہرہ لال ہو جاتا ہے اور پھر یہ لالی مریض کی ناک، گالوں، ٹھوڑی اور ماتھے تک پھیل جائے، گلابیہ یا رونیسیا ہو سکتی ہے۔ جلد وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ لال ہوتی جاتی ہے اور مریض کے چہرے کی رگیں نظر آنے لگتی ہیں۔ مریض کو جلد کے موٹے ہو جانے اور پیپ سے بھرے کیل مہاسوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس بیماری سے مریض کی آنکھیں بھی متاثر ہو سکتی ہیں۔ اس بیماری کے علاج کے لیے ادویات دستیاب ہیں جو کہ جلد پر لگائی اور کھائی جا سکتی ہیں۔ ڈاکٹر بیماری کا شکار رگوں اور لال اور موٹی ہو جانے والی جلد کا لیزر کے ذریعے بھی علاج کر سکتے ہیں۔ سکن ٹیگز، گوشت کی رنگت یا اس سے گہرے رنگ کے جسم کی جلد کے ساتھ لٹکتے چھوٹے سے لوتھڑے سکن ٹیگز کہلاتے ہیں۔ عموماً یہ گردن، سینے، بغلوں، چھاتیوں کے نیچے یا رانوں کے اندرونی حصوں پر پائے جاتے ہیں۔ زیادہ تر یہ خواتین اور بڑی عمر کے لوگوں میں پائے جاتے ہیں۔ یہ بے ضرر ہوتے ہیں اور عموماً ان میں کوئی بھی تکلیف نہیں ہوتی، تا وقت یہ کہ کپڑے پہننے کے دوران کپڑوں کی یا جلد کی رگڑ سے ان میں چبھن ہونے لگتی ہے۔ ڈاکٹر حضرات انہیں کاٹ کر، جما کر یا جلا کر جسم سے علیحدہ کر دیتے ہیں۔ مہاسے تب پھوٹتے ہیں جب مسام جلد کے تیل سے جلد کے تیل سے بند ہو جائے اور جلد کے مردہ خلیے سوج جائیں۔ جو مسام کھلے رہ جاتے ہیں وہ کالے ہو جاتے ہیں اور بلیک ہیڈ کہلاتے ہیں، اور جو مسام مکمل بند ہو جاتے ہیں انہیں ہم وائٹ ہیڈ کہتے ہیں۔ مہاسوں کی وجوہات میں بیکٹیریا اور ہارمونز شامل ہیں اور عموماً ان کا اثر آپ کے چہرے پر نمودار ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے سینے اور کمر پر بھی ظاہر ہو سکتے ہیں۔ ان کی وجہ سے پیپ سے بھرے مہاسے بھی بن سکتے ہیں اور یہ مہاسوں کو اور جلد آئلی سکن کو دبانے سے اعتراض کریں، یعنی لوگوں کے چہروں پر مہاسے نکل آتے ہیں تو وہ ان کو ہاتھ سے جو ہے وہ کریدنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں ان کی جلد پر انفیکشن ہو جاتا ہے اور نشانات بھی پڑ جاتے ہیں۔ تو اس سے گریز کریں۔ تو اپنے چہرے پر نکلے ہوئے دانوں کو کریدنے سے بھی یہ مہاسے بن سکتے ہیں۔ تو دوستو، امید ہے کہ آج کی انفارمیٹیو ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ تو دوستو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔